बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल किचन विद आयशा रूफ। आज मैं बनाऊंगी हलीम, और जो कि बनाना बहुत आसान है और मुझे चीज़ें बहुत ज़्यादा चाहिए। सबसे पहले हम डालेंगे गंदम, जो कि मैंने आधा कप ली है। इसके बाद हम डालेंगे दाल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं इसमें डालूंगी माश दाल, जो कि मैंने 1/3 कप ली है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं इसमें डालूंगी मसूर दाल, जो ये भी मैंने 1/3 कप ही ली है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अब मैं इसमें डालूंगी चनों की दाल, ये भी मैंने 1/3 कप ही ली है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अब डालेंगे मूंग की दाल। सारी दालें मैंने अच्छे से साफ़ कर ली थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अब मैं डालूंगी जौ, ये भी 1/3 कप है। पास जौ अवेलेबल नहीं है तो सबसे मतलब इसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो आप ऐसे करें कि जौ का दलिया डाल लें, वो भी इस रेसिपी के लिए ठीक रहता है। तो सारी दालें मैंने एक बाउल में डालने के बाद अब हम इसको भिगो देंगे 10 से 12 घंटे के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो दालों को भिगोए 10 से 12 घंटे हो चुके हैं और इनकी हालत कुछ इस तरह से है। तो अब इसके बाद हमने सबसे पहले जो काम करना है वो है प्याज को हमने फ्राई करना है, ब्राउन करना है अच्छे से, और फिर बाकी सारा सामान डालना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कढ़ाई मैंने चूल्हे पे चढ़ा ली है। अब मैं इसमें डालूंगी 1 कप ऑयल, और इसमें हम करेंगे फ्राई प्याज को। पहले ऑयल को गर्म होने देते हैं अच्छी तरह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ऑयल गर्म हो चुका है, मैं इसमें डाल दूंगी प्याज, और इसको मीडियम आंच पे हम फ्राई करेंगे, तेज आंच पे नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, प्याज फ्राई हो रहा है, देख गोल्डन ब्राउन हो चुका है। इसको हल्के आंच पे फ्राई करने से ये होगा कि जिसका पानी है वो खुश्क हो जाएगा, जो अंदर वाला पानी होता है प्याज का वो खुश्क हो जाएगा, और जो प्याज है थोड़ा कुरकुरा हो जाएगा। लेकिन अगर तेज़ आंच में फ्राई करेंगे तो सिर्फ प्याज बाहर से कुरकुरा होगा, तो वो मज़ा नहीं दिलवाएगा इस तरह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, प्याज देख सकते हैं अच्छी तरह ब्राउन हो चुके हैं। अब इसको निकाल लेंगे हम, और ऑयल बीच में ही रहने देंगे। ऑयल को हमने कहीं पे भी नहीं करना, सिर्फ प्याज निकालना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, प्याज निकालने के बाद मैंने एक डिश में रख दिया पार्चमेंट पेपर या बटर पेपर। तो इसको जो प्याज है ना उसको अच्छी तरह उसके ऊपर मतलब बिखेर के रख देंगे, ताकि जो पेपर है वो ऑयल इनका चूस जाए और प्याज है वो कुरकुरे से तैयार हो जाए, क्योंकि हमें कुरकुरे प्याज चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अब जो प्याज वाला ऑयल था उसी में मैं डाल दूँगी ज़ीरा, और इसको बिल्कुल थोड़ा सा भुनेंगे, जलाना नहीं है हमने। साथ ही डाल देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट, जो कि टोटल 3 चम्मच है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अब इसके साथ ही हम डाल देंगे बीच में गोश्त। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अब इसको हम करेंगे 10 मिनट तक फ्राई। फ्राई इसलिए करेंगे कि जो गोश्त की स्मेल है वो भी ख़त्म हो जाएगी लहसुन अदरक के साथ, और अच्छे से फ्राई भी हो जाएगी, और जो खुशबू है वो भी बहुत अच्छी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, 10 मिनट हो चुके हैं गोश्त को फ्राई होते हैं। अब इसमें डाल देंगे हम मसाले। 2 चम्मच नमक है, 1 चम्मच लाल मिर्च है, 1 चम्मच हल्दी और 1 चम्मच दड़ा मिर्च है, ये हम डाल देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अब मैं इसमें डालूंगी प्याज जो मैंने फ्राई कर रहे थे, उसमें से आधे मैंने निकाल लिए, आधे डाल देंगे। अब हम इसको करेंगे 10 मिनट तक फ्राई अच्छे से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, 6-7 मिनट हो चुके हैं इसको फ्राई होते। अब इसमें मैं डाल दूँगी कड़ी पत्ते, जो कि बिल्कुल छोटे छोटे से लिए हैं, ये डाल इसको भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अब मैं इसमें डालूँगी दही, जो कि 1 कप है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं इसमें डालूँगी ज़ीरा, जो कि 1 चम्मच है भुना और कुटा हुआ। ये दही डालने के बाद डालें क्योंकि मसाले ऑयल में जल जाते हैं। और ये 1.5 चम्मच धनिया कुटा हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो मसाले वगैरह डालने के बाद अच्छी तरह पका लिए, भून चुके हैं मसाले, और जो ऑयल है वो अलग हो चुके हैं। अब इसमें डालेंगे पानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं इसमें डाल दूँगी 1 लीटर पानी।
تو جب اس کو ہلکا سا بوائل آ جائے، مطلب کہ جو مسالے ہیں وہ تھوڑا ابلنا سٹارٹ ہو جائیں گے، اس کو ڈھک کے ہم 1 گھنٹے تک پکائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو پانی ڈالنے کے بعد بوائل آنا شروع ہو چکا ہے، اب اس کو ڈھک کے ہم 1 گھنٹے تک ہلکی آنچ پر پکائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو گوشت اچھے سے گل چکا ہے، اب ہم اس میں پانی ڈالیں گے اور دالیں اور چاول ڈال کے اس کو پکا لیں گے۔ تو ہم نے 1 لیٹر پانی بیچ میں ڈالا تھا، تو اب ہم اس کے بیچ میں 3 لیٹر پانی ڈالیں گے، ٹوٹل 4 لیٹر پانی ہو جائے گا۔ تو پانی بیچ میں ڈال دیا ہے، تو اس کو میں بڑے برتن میں ڈال دوں گی اور بیچ میں دالیں بھی ڈالوں گی، کیونکہ جو سامان ہے وہ زیادہ اور جو برتن ہے وہ تھوڑا چھوٹا پڑ رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس میں دالیں ڈالوں گی، میں نے رات کو بھگو دی تھی، 10 سے 12 گھنٹے ہو چکے ہیں ان کو۔ اچھی طرح سے اس کو ڈال لیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو میں نے 1/3 کپ ہی چاول لی تھے جو میں نے صبح بھگوئے ہیں، اور وہ بھی اس میں ڈال دیں گے۔ ٹوٹا چاول ہیں تو آپ وہ بھی ڈال سکتے ہیں، میرے پاس وہ نہیں تھے تو میں نے جو لمبے چاول ہوتے ہیں میں نے وہی ڈالے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو اس کو بوائل آنے کا انتظار کرتے ہیں۔ اب دالوں کو ہم نے پکنے کے لیے چھوڑنا ہے جب تک یہ پک جاتی ہیں، اور اس میں ہم ڈالیں گے کچھ اور مسالے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس میں ہم کھڑے مسالے ڈالیں گے، ان کو ہم پیس لیں گے۔ کالی مرچ ہے، یہ بڑی الائچی، چھوٹی الائچی، دار چینی، یہ زویتری کا پھول ہے، اور لونگ، ہم ان کو اچھی طرح پیس کے اس میں ڈال دیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جو اوپر آئل آیا ہوا نا، اس کو ہم سب سے پہلے نکال لیں گے۔ تو ہم نے آئل نکال لیا، اب اس میں ڈال دیں گے وہ جو مسالے ہم نے پیسے تھے وہ۔ نکالنے کے بعد ہم سب سے پہلے ڈال دیں گے مسالے، اور ساتھ ہی تو اب اس کو اچھی طرح مکس کریں گے اور اس کو ہم پکائیں گے 3 گھنٹے تک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حلیم کو 2 سے 2.5 گھنٹے ہو چکے ہیں، اب یہ گہری نہیں ہوئی ہے، لیکن اب اس کو تھوڑا سا اور پکانے کے بعد ہم اس کو گہرا کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو حلیم کو ہم نے گھوٹنا شروع کر دیا ہے، تو اس طرح دالیں ہم نے اچھی طرح کر لی ہیں، مطلب کوٹ لینی ہیں اچھی طرح کہ یہ ایک ہی مکسر بن جائے، یکجان ہو جائے۔ اور اگر آپ بلینڈر یوز کریں گے تو اس سے ہوگا کہ وہ شوربا سا بن جائے گا، اور جو ہمیں گوشت کا ریشہ چاہیے نا وہ نہیں ہوگا۔ تو ہمیں ریشہ چاہیے، اور ساتھ میں جو دالیں وہ اچھی سی مطلب پس جائیں، ایک یکجان ہو جائے، اس طرح کا چاہیے ہمیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو ہم نے اچھے سے گوٹا لگانے کے بعد جو آئل ہم نے نکالا تھا اسی کو گرم کر کے اس کا تڑکا اوپر لگا لیا، اور یہ باقی اس کو کوکر میں ڈال دیا تاکہ وہ آسانی سے مکس ہو جائے، گھوٹا جائے۔ تو جی حلیم بالکل تیار ہو چکی ہے، آپ اس کی تھکنس بھی دیکھ سکتے ہیں کتنی تھک ہے یہ دیکھیں۔